आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं दक्कन न्यूज़। दक्कन न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। मैं अखिल नियाज़ी। नाजरीन, आज 32वां सालाना उर्स शरीफ हज़रत शाह मोहम्मद इकराम शाह ताजी रहमतुल्लाह अलैह का बाक़िदत एहतराम, मोहब्बत और खुलूस के साथ मनाया गया, जिसमें मोतक़दीन और मुरीदीन की कसीर तादाद शिरकत की। आइए देखते हैं इसी की एक रिपोर्ट। सलाम अलैकुम मदीने के आका, सलाम अलैकुम दो आलम के आका, सलाम अलैकुम। है दिल में तमन्ना मदीने को, तुम्हारी गुलामी में उम्र गुजारो, बुला लीजिएगा सलाम अलैकुम दो आलम के शाह, सलाम अलैकुम मदीने के आका, सलाम अलैकुम दो आलम के शाह, सलाम अलैकुम। मुझे सब्ज़ गुंबद नजर आ रहा है, मेरा सर अदब से झुका जा रहा है, झुका से आला सलाम अलैकुम दो आलम के शाह, सलाम अलैकुम मदीने के आका, सलाम अलैकुम दो आलम के शाह, सलाम अलैकुम। गदागर को उसने सिकंदर बनाया, फकीरों को अपने गले से लगाया, वो गम ख्वार बतेगा सलाम अलैकुम दो आलम के शाह, सलाम अलैकुम मदीने के आका, सलाम अलैकुम दो आलम के शाह, सलाम अलैकुम। मुसीबत ज़दा की मुसीबत टला दो, नवाज़ों के सदेक़े में बिगड़ी बना दो, हर एक दिल पुकारा सलाम अलैकुम दो आलम के शाह, सलाम अलैकुम मदीने के आका, सलाम अलैकुम दो आलम के शाह, सलाम अलैकुम मदीने के आका, सलाम अलैकुम दो आलम के शाह, सलाम अलैकुम। मोहम्मद मोहम्मद मैं कहता रहूँगा, तुम्हारे सलाम लीजिए, सलाम लीजिए। वली हमारे खुदा के प्यारे, सलाम लीजिए, सलाम लीजिए। गुलाम दर पर खड़े तुम्हारे, सलाम लीजिए, सलाम लीजिए। हमारी निस्बत की लाज रखना, हमारी निस्बत की लाज रखना, सलाम लीजिए, सलाम। गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन आमीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु अकबर। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु अकबर। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु अकबर। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन साहिब ताजी वल मेराजी वल बुराकी वल अलम दाफिल बलाई वल वबाई वल कहती वल गम्मी वल खौफी वल मरदी वल अलम इसमा मकतूब मरफूम मशूम मनफुसन फिल लोही वल कलम
سيد العربي والعجم والهند جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدي الجدى صدر الأولى نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه جبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده والموجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولا الثقلين بالقاسم محمد بن عبد الله نورا من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأوليائه وأفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم لبيك الصلاة والسلام عليك يا رسول الله لبيك الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله لبيك الصلاة والسلام عليك يا نبي الله لبيك الصلاة والسلام عليك يا पंजतन पाक عليه الصلاة والسلام ورحمة الله وبركاته لبيك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا إمام زامن إمام مهدي وجه الله ورحمة الله وبركاته لبيك الصلاة والسلام عليك يا غوث الأعظم الصغير ورحمة الله وبركاته لبيك الصلاة والسلام عليك يا خواجہ غریب نواز سرکار ورحمة الله وبركاته لبيك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا بابا تاج الدين سرکار ورحمة الله وبركاته لبيك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا حاجی محمد اکرام الدین شاہ سرکار ورحمة الله وبركاته دائما قائما أبدا أبدا لبيك الصلاة والسلام عليك يا كل عالم أولياء الله ورحمة الله وبركاته لبيك الصلاة والسلام عليك يا جميع مرحومين ورحمة الله وبركاته